अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ और तफसीली तज्जिया देने जा रहे हैं जो यूक्रेन जंग के सिमत ही बदल देगा। सवाल यह है कि क्या रूस ने अपनी तारीख का सबसे बड़ा और सबसे तबाहकुन ड्रोन और मिसाइल हमला कर डाला, और अगर यह सच है तो यूक्रेन के मुस्तकबिल पर इसके असरात क्या होंगे। दुनिया भर में माहिरीन और तज्जियाकार इस हमले को रिकॉर्ड ब्रेकिंग कह रहे हैं, और यह कहना गलत ना होगा कि यह जंग के एक नए दौर की शुरुआत है। अगर आपको ऐसे ही ताज़ा तरीन खबरें और गहरे तज्जिए सबसे पहले चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको कोई अपडेट मिस ना हो सके। नाजरीन, सबसे पहले हम बात करेंगे कि रूस ने यूक्रेन पे ये हमला कब किया। नाजरीन, रूस ने यूक्रेन पर इतना बड़ा हमला, जो कि कैफ जो दारुल हुकूमत है यूक्रेन का, इतने बड़े पैमाने पर ड्रोन्स और मिसाइल बरसाए रूस ने कि कैफ का शहर घंटों लरजता रहा। हमले से चंद घंटे कबल यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने एक इश्तियाल अंगेज बयान दिया था। उन्होंने कहा था, अगर मॉस्को कैफ को अंधेरे में डुबोने की कोशिश करता है तो रूस को भी मॉस्को में अंधेरा देखना मिलेगा। यह बयान बराह रास्त एक चैलेंज था, और ऐसा लगता था कि रूस ने यह चैलेंज कबूल करके अपना सबसे बड़ा हमला कर दिया। अब रूस ने किन हथियारों का इस्तेमाल किया, यह कोई मामूली कार्रवाई नहीं। रूस ने बैक वक्त कई किस्म के हथियार इस्तेमाल किए, ड्रोन्स, कैलिबर क्रूज मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल और यहां तक के हाइपरसोनिक मिसाइल भी किए। हाइपरसोनिक मिसाइल की रफ्तार आवाज से 5 गुना ज्यादा होती है और उनको रोकना तकरीबन नामुमकिन है। यह हथियार मगरिब के लिए भी खतरे की घंटी है, क्योंकि अगर ये यूक्रेन पर इस्तेमाल हो सकते हैं तो कल को यूरोपीय दारुल हुकूमतों तक भी पहुंच सकते हैं। सवाल यह है कि रूस ने एक ही रात में ये सब कुछ क्यों इस्तेमाल किया। जवाब यह है कि मॉस्को दुनिया को यह दिखाना चाहता है कि वो अब भी टेक्नोलॉजी और कुवत में सबसे आगे है। कैफ पर 98% हमले क्यों हुए। कैफ यूक्रेन का फौजी, सियासी और नफ्सियाती मरकज है। अगर यह शहर मफलूज हो जाए तो पूरे यूक्रेन का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर मुतासिर होता है। कैफ वो जगह है जहां से ज़ेलेंस्की दुनिया को पैगाम देते हैं, और यही शहर नेटो के नुमाइंदों और मशीरों का मरकज भी है। रूस ने कैफ पर 98% तवज्जो मरकूज करके यह पैगाम दिया कि वो यूक्रेन की जड़ों पर वार कर रहा है। अगर दारुल हुकूमत ही अंधेरों में डूब जाए तो अवाम का हौसला टूट सकता है और फौज के लिए भी जंग जारी रखना मुश्किल हो जाएगा। ज़ापोरिज़िया पर हमले का कैलिबर क्रूज मिसाइल के जरिए किए गए, जो ब्लैक सी से दागे गए। इस शहर में यूक्रेन की एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर, सनती प्लांट्स मौजूद हैं जो जंगी मशीनरी को चलाने में। दूसरी तरफ F-16 जंगी तारों का मरकज है। ये वो तैयारे हैं जिन्हें अमेरिका और यूरोपीय यूक्रेन को देने का वादा कर चुके हैं। रूस जानता है कि अगर यह बेस महफूज रहा तो मुस्तकबिल में यूक्रेन की फिजाई ताकत मजबूत हो जाएगी। इसीलिए इस पर बड़े पैमाने पर हमला किया गया ताकि यह बेस मुकम्मल तौर पर नकारा हो जाए। नाजरीन, यूक्रेन की गैर मामूली खामोशी का मतलब क्या है। हर बार यूक्रेन फौरी दावा करता है कि उसने दर्जनों मिसाइल मार गिराए और दर्जनों ड्रोन तबाह किए, लेकिन इस बार खामोशी है। ना कोई नंबर, ना कोई दावा, ना कोई वीडियो। ये खामोशी खुद एक पैगाम है। या तो नुकसानात इतने बड़े हैं कि हुकूमत उन्हें छुपाना चाहती है, या फिर इस बार रूस ने वाकई ही यूक्रेन के दिफाई निज़ाम को मफलूज कर दिया है। यह पहला मौका है कि यूक्रेन अपनी कामयाबी की कहानी बयान नहीं कर पा रहा। नाजरीन, ज़ेलेंस्की ने कहा कि यूक्रेन बदला लेगा, लेकिन किस तरह का। क्या वो मॉस्को पर ड्रोन हमला करेगा? क्या वो रूस के तवानाई ढांचे को निशाना बनाएगा, या फिर मगरब से मजीद हथियार मांगेगा? हकीकत यह है कि यूक्रेन की असल ताकत मगरबी इमदाद है। ज़ेलेंस्की के बयान दरअसल नेटो और यूरोप पर दबाव डालने की कोशिश है ताकि वो मजीद जदीद हथियार और फंड्स फराम करें। अब रूस के पास इतने वसाइल कहां से आए। मगरबी मीडिया मुसलसल दावा करता रहा कि रूस के पास हथियार खत्म हो रहे हैं, लेकिन 12 घंटे तक जारी रहने वाला यह हमला इन दावों को गलत साबित करता है। रूस ने अपनी इंडस्ट्री को जंगी पैदावार पर लगा दिया।
اس کے کارخانے مسلسل نئے میزائل اور ڈرون بنا رہے ہیں، اور اس کا مطلب ہے کہ روس طویل جنگ کے لیے تیار ہے، جبکہ مغرب کی معیشت یوکرین کو مسلسل سپورٹ کرنے میں مشکلات کا شکار ہو رہی ہے۔ اس حملے کے بعد مغرب کی خاموشی کیا ظاہر کرتی ہے؟ امریکہ اور یورپی یونین نے اس حملے پر فوری رد عمل نہیں دیا، نہ کوئی بڑا بیان آیا اور نہ ہی کوئی نئی امداد کا اعلان۔ کیا مغرب بھی حیران ہے کہ روس اب بھی اتنی طاقت رکھتا ہے، یا وہ اب بھی حکمت عملی طے کرنے میں مصروف ہے؟ یہ خاموشی خود یوکرین کے لیے تشویشناک ہے، کیونکہ اس کا مطلب ہے کہ فوری طور پر کوئی بڑی مدد نہیں آ رہی۔ جب 12 گھنٹے تک میزائل اور ڈرون برستے ہیں تو صرف فوجی تنصیبات ہی نہیں بلکہ عوامی زندگی بھی مفلوج ہو جاتی ہے۔ بجلی کے پلانٹس تباہ ہو گئے، گیس کی سپلائی متاثر ہوئی، ہزاروں لوگ اندھیروں میں جاگتے رہے۔ نفسیاتی طور پر یہ حملہ یوکرینی عوام کو توڑنے کے لیے کافی تھا۔ سوال یہ ہے کہ اگر یہ حملے بار بار ہوتے رہے تو کیا عوام حکومت پر دباؤ ڈالیں گے کہ وہ جنگ بند کرے اور مذاکرات کرے؟ اس حملے کے بعد نیٹو اور یورپ کے لیے کیا پیغام ہے؟ ناظرین، اگر روس اتنے بڑے پیمانے پر حملہ کر سکتا ہے تو نیٹو کے ممالک بھی غیر محفوظ ہیں۔ پولینڈ، رومانیہ اور بالٹک ریاستیں خاص طور پر خطرے میں ہیں۔ روس یہ دکھانا چاہتا ہے کہ اس کے پاس اتنی صلاحیت ہے کہ وہ کسی بھی ملک کو مفلوج کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مغرب اب مزید سوچنے پر مجبور ہے کہ آیا وہ اس جنگ میں براہ راست کودے یا پیچھے ہٹ جائے۔ ناظرین، مستقبل کے ممکنہ منظرنامے کیا ہیں؟ اس حملے کے بعد 3 راستے نظر آ رہے ہیں۔ پہلے یہ کہ روس مزید بڑے حملے کرے اور یوکرین کے بڑے شہروں کو مکمل طور پر اندھیروں میں ڈبو دے۔ دوسرا یہ کہ یوکرین کسی بڑی کارروائی کے ذریعے ماسکو پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کرے، جس کے نتیجے میں جنگ مزید پھیل سکتی ہے۔ اور تیسرا یہ کہ مغرب اور روس کے درمیان کسی نہ کسی سطح پر خفیہ مذاکرات شروع ہوں تاکہ جنگ کو قابو میں لایا جا سکے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ زیلنسکی اور پوٹن دونوں میں سے کون پیچھے ہٹنے کو تیار ہوگا؟ اگر یوکرین روس کے اندر مزید حملے کرتا ہے تو روس سخت رد عمل دے گا۔ اس کا اثر صرف یورپ تک محدود نہیں رہے گا بلکہ مشرق وسطیٰ اور ایشیا میں بھی اس کا اثر محسوس ہوگا۔ چین اور ایران جیسے ممالک پہلے ہی روس کے قریب ہیں، جبکہ امریکہ اس جنگ میں براہ راست پھنسنے سے بچنا چاہتا ہے۔ لیکن اگر روس نے اپنی طاقت اسی طرح دکھائی تو امریکہ پر دباؤ بڑھے گا اور وہ مزید براہ راست کردار ادا کرے گا۔ یہ حملہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جدید دور میں بھی میزائل اور ڈرون کسی بھی قوم کو لمحوں میں جھکنے پر مجبور کر سکتے ہیں۔ یوکرین کے پاس مغربی ہتھیار ہیں، لیکن اگر روس دنوں تک ایسے ہی حملے کرتا رہا تو سب کچھ بیکار ہو سکتا ہے۔ دنیا کو یہ سوچنا ہوگا کہ اس جنگ کا حل صرف میزائلوں میں نہیں بلکہ مذاکرات میں ہے۔ ناظرین، یہ تھی تفصیلی اپڈیٹ اور تجزیہ۔ آپ کے خیال میں کیا یوکرین اس حملے کے بعد مزید مضبوط ہو کر نکلے گا یا روس کی طاقت کے آگے جھک جائے گا؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔